अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम व्यूवर्स का इस वीडियो के अंदर तहे दिल से खैर मक़दम करता हूँ। और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मौक्किल ज़ाहिरी और मौक्किल बातिनी के बारे में कि किस तरीके से आप अपने नाम के साथ अपने नाम के जो हुरूफ है उनके ज़रिए किस तरीके से आप मौक्किल को निकाल सकते हैं और पढ़ाई करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम लोग इस्तिखराज करने का जो पहला तरीक़ा है वो बताएंगे। सबसे पहले बता दूं, गुज़िश्ता वीडियो जो हमने बताया था कि आप किसी भी हर्फ का किसी भी नाम का मलफूज़ी तरीक़ा और मकतूबी तरीके से किस तरीके से उसको इस्तिखराज कर सकते हैं। आज की वीडियो में हम ये बताएंगे कि किस तरीके से आप उस पढ़ाई को मुकम्मल करने के लिए उसके तरीक़े को इख्तियार करेंगे। इसलिए कि सबसे पहले आपको बेसिक आना चाहिए, तरीक़ा आना चाहिए, तभी आसानी के साथ आप उसकी पढ़ाई को कर सकेंगे। इसके बाद आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ उसी नाम के साथ किसी भी इस्म की किसी भी नाम की आप पढ़ाई कर सकते हैं और हुरूफ तहज्जी की ज़कात को आप आसानी के साथ अदा कर सकते हैं। सबसे पहले अपने नाम के साथ जब आपको अदा करनी हो तो पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि ये तरीक़ा जो हम बता रहे हैं वो अबजद है। अबजद तरीके में जब आप इस्तिखराज करेंगे तो अलीफ बा जीम दाल ये उसकी तरतीब रहेगी। और इसकी वजह यह है कि जब अलीफ बा जीम दाल ये अबजद है तो लिहाजा उसी तरतीब से आप उसको लिखेंगे। सबसे पहले तो आपको स्क्रीन पर नक्शा नज़र आ रहा है वो है अलीफ बा जीम दाल। तो आदाद के ज़रिए सबसे पहले अलिफ का नंबर 1 आता है, बा का 2, जीम का 3, दाल का 4, हा का 5। इसी तरीके से नीचे काफ का 11वां, लाम का 12वां, मीम का 13वां। ये इसलिए बता रहा हूँ कि आपको आदाद निकालने में और इसके बाद इसको इस्तिखराज करने में बहुत ही आसानी हो जाएगी और आप उसके ज़रिए इस्तिखराज कर सकते हैं। तो ये जो हुरूफ है आपको पूरा नक्शा इंशाल्लाह मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप इसकी लिंक दे दूंगा, आप जाके उसे डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं। इसलिए कि काफ़ी लोग बता रहे हैं कि हमें डाउनलोड की लिंक वगैरह नहीं मिलती, तो लिहाजा मैं उसकी लिंक भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। लिहाजा आप इसके बाद जाके तो इसका ख़ास ख्याल रखिए ये लाइन से जो हरूफ है वो 1 से 28 तक हैं, तो उसी तरीके से इसको गिना जाएगा। ये बात हो गई कि आप हुरूफ को किस तरीके से देखेंगे। इसके बाद मौक्किल ज़ाहिरी और मौक्किल बातिनी ये 2 तरीक़े होते हैं निकालने के। और एक मौक्किल ज़ाहिरी होता है जो पिछले वीडियो में हम लोग बात कर चुके हैं। हर एक के नाम भी मौजूद है इसमें। अलिफ के मौक्किल का जो ज़ाहिरी मौक्किल है उसका नाम है आइल, बातिनी मौक्किल का नाम है इसराफील। इसी तरह से बा का मौक्किल है, ज़ाहिरी मौक्किल का नाम है बाइल, बातिनी मौक्किल का जो नाम है वो है जिब्राइल। इसी तरीके से हर एक के नाम को आपको इस PDF फाइल में आपको इंशाल्लाह मिल जाएंगे। तो अब किस तरीके से आप अपने नाम को निकालेंगे इसका भी ख़ास ख्याल रखना चाहिए, इसलिए कि जब तरीक़ा सही होगा तो आपका अमल भी बिल्कुल सही तौर पर उतरेगा और अमल में भी कामयाबी और कामरानी हासिल होगी। अब आइए सबसे पहले शुरू करते हैं कि अगर किसी शख्स के, आपके या दूसरे किसी के नाम का जब इस्तिखराज करना हो, उसका मौक्किल वो जो पढ़ने का तरीक़ा है, कितनी बार पढ़ना, कैसे पढ़ना, वो आपको जब पता करना हो तो सबसे पहले ये बात समझ लेनी चाहिए कि जिस शख्स का आप नाम निकाल रहे हो उस नाम का जो पहला हर्फ है उसको मरकज़ कहा जाता है, उसको मरकज़ आपको तस्लीम कर ले। अगर अलिफ है तो अलिफ मरकज़, मिसाल के तौर पर मेरा नाम महबूब अली है तो मीम है जो मेरे नाम का मरकज़ है। तो इसी तरीके से ये आपको मरकज़ जब मालूम हो गया, इसके बाद जो आखिरी हर्फ है वो मुहीत, यानी जो आखिरी हर्फ होगा वो मुहीत कहा जाएगा। पहला हर्फ मरकज़, आखिरी मुहीत। तो सबसे पहले हम एक नाम को ले लेते हैं
تو اگر کسی کا نام ہے مثال کے طور پر اقبال احمد، اگر موکل ظہوری باعتبار مرکز معلوم کرنا ہو تو نقشے کے حساب سے الف اور دال یہ آخر ہے، یعنی الف جو ہے وہ اس کا مرکز ہے اور دال یہ محیط ہے، تو اس کا جو موکل ظاہر ہوا وہ ہوا الف کے ذریعے آئل اور نقشے کے اسرائیل۔ اب موکل استخراج کرنے کا طریقہ بھی سمجھ لیجئے۔ جس حروف یا لفظ کے جملے کا موکل مدار حاصل کرنا ہو تو سب سے پہلے جس طرح میں نے بتایا دو طریقے ہیں، ملفوظی اور مکتوبی۔ تو جب آپ ملفوظی لکھ کر عدد نکالیں گے، مثلا سب سے پہلے الف جو اس کا مرکز ہے، اس کو ملفوظی کیا تو الف ہوا اقبال احمد کو ملفوظی اگر کیا تو جس طرح آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے الف، اس کے جو اعداد بنتے ہیں ملفوظی طریقے سے وہ ہوتے ہیں 111، قاف کے 181، با کے 3، الف کے 111، لام کے 71، الف کے پھر سے 111، ہا کے 9، میم کے 50، دال کے 35۔ یہ جو ہے وہ ملفوظی طریقہ ہے، اور ملفوظی اور مکتوبی طریقہ میں پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں۔ اب اس کے اعداد نکالے، ان سب کے مجموعے کو جمع کریں گے، یعنی ٹوٹل کریں گے تو اس کا ہوگا 682۔ 682 یہ اس کا ٹوٹل ہوا۔ اب کل حرف 28 ہے، تو کیا کریں گے 682 کو 28 سے ڈیوائڈ کریں گے۔ جیسے بھی آپ اس کو ڈیوائڈ کریں گے، تقسیم کریں گے تو باقی بچیں گے 10۔ اب جو نقشہ میں نے آپ کو دیا ہے اس میں سے جب دیکھیں گے پہلا حرف الف ہے، دوسرا با ہے، تو اس طریقے سے 10واں حرف جو بنتا ہے وہ ہوتا ہے یا، حرف یا۔ تو پتہ چلا کہ اقبال احمد کا موکل باعتبار مدار ظاہری تو یائل ہے اور یہ مدار باطنی سرکتائل ہے۔ 10واں حرف جو نقشے کے مطابق دیا ہے، تو ظاہری بھی ہم نے موکل نکال لیا اور باطنی بھی نکال لیا۔ ظاہری یائل ہوا اور باطنی سرکتائل ہوا، تو یہ اس کے نام کے موکل۔ اب کسی بھی نام کو، کسی بھی اسم کا، کسی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کا، اپنے نام کا، کسی آیت کا، اسی طریقے سے آپ اسم نکال سکتے ہیں۔ اور اس کو پھر پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے وہ انشاءاللہ اگلے ویڈیوز میں ہم لوگ ڈسکس کریں گے۔ اور یہ ایک طریقہ نہیں ہے بلکہ اور بھی کئی طریقے ہیں، آسان طریقے میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا کہ آپ کس طریقے سے آسانی کے ساتھ اپنے موکلات کو نکال کر جمع کر سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ دیکھ لیجیے، اگر کسی کو الف کا نکالنا ہو تو الف کے عدد ہوتے ہیں 111، 28 سے تقسیم کر دیں، 27 بچے، گویا الف کا مدار 27واں حروف زا ہے۔ اسی طریقے سے با کو لے لیجئے، با کا جو ملفوظی بنتا ہے اس کے عدد ہوتے ہیں 3، اس کا موکل مدار ہے، اس کا موکل ہے، اس کو 28 سے اب تقسیم کر دیجئے تو تقسیم کرنے پر کچھ نہ بچیں گے۔ جب کچھ نہ بچے تب اس کا مدار 28واں حروفی غینی رہے گا، تو معلوم ہوا کہ اس کا موکل ظاہری غائل ہے اور باطنی لوقائل ہے۔ تو یہ بات امید کرتا ہوں آپ کے ذہن میں بیٹھ گئی ہوگی۔ آپ اپنے طریقے سے اس کو پڑھیے، انشاءاللہ اگلے ویڈیوز میں پڑھنے کے بھی طریقے ہم لوگ بتائیں گے اور سیکھیں گے انشاءاللہ۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔